एपिसोड 24। चारों तरफ सन्नाटा था। जहां तक निगाहें जाती थीं, वीराना ही वीराना था। किसी किस्म की जिंदगी के आसार दिखाई नहीं देते थे। वो उन वीरान संगलाख पहाड़ों में खड़ा वहशतज़दा नजरों से चारों तरफ देख रहा था। एक लम्हे के लिए उसके जहन में यह ख्याल भी उभरा कि वो रास्ता भूल कर या किसी पुरस्कार अमल की वजह से किसी वीरान सैयारे पर तो नहीं पहुंच गया। मगर फिर उसने खुद ही अपने इस अहमकाना ख्याल को झटक दिया। वो इसी जमीन पर था और अफगानिस्तान के अंदर तक चले जाने वाले पहाड़ अपनी तमाम तर वीरानियों के साथ उसके चारों तरफ फैले हुए थे। गर्म हवा के थपेड़े चेहरे समेत उसके तमाम बदन को एक नादीदा आग में झुलसाए दे रहे थे। वो थका हुआ नजर आ रहा था और उसका यह एहसास लम्हा ब लम्हा शिद्दत पकड़ता जा रहा था, जैसे कि उसने कंधों पर को नादीदा बोझ उठा रखा हो। अचानक उसकी निगाहें नीलगू फिजा में किसी मुतहरिक चीज पर मरकूज हो गई। तब उसे एहसास हो कि वो इस वीराने में तन्हा नहीं है। एक गिद्ध भी इस खामोश और तपती हुई फिजा में एक महदूद दायरे में चक्कर काट रहा था। फिर देखते ही देखते उन गिद्धों की तादाद 5 हो गई। गिद्ध किस जानिब से आ रहे थे, कोशिश के बावजूद वो कोई अंदाजा ना लगा सका। उसने थककर इधर उधर निगाहें दौड़ाना शुरू की, क्यों जैसे उसे किसी की तलाश हो। उसकी आंखों पर धूप का चश्मा लगा हुआ था, जिसके शीशे और फ्रेम दहकते हुए अंगारों की मानंद तप रहे थे। इस तपिश से उसे आंखों में शदीद जलन महसूस हो रही थी। वो मुसल्ला था और उसकी जीप एक टीले के अक़ब में मौजूद थी। टीला ज्यादा ऊंचा नहीं था, चनाचे उसे अपनी जीप साफ दिखाई दे रही थी। पेशावर शहर से इस तरफ आने वाली जिस सड़क पर वो सफर करके आया था, उस पर ट्रैफिक बहुत कम था। चंद किलोमीटर उस सड़क पर सफर करने के बाद उसने जीप का रुख इस चट्टानी रास्ते की तरफ मोड़ दिया था और आखिरकार उस सुनसान जगह पहुंचकर जीप रोक ली थी। और बहुत देर से वो इस वीराने में खड़ा इधर उधर तशवीर ज़दा निगाहों से देख रहा था। कभी कभी उसकी नजरें टेलीफोन के उस खंभे की तरफ भी उठ जाती, जो वहां से काफी फासले पर सड़क के किनारे एक ऊंचे टीले पर अस्तादा था। यकयक वो चौंक उठा। बहुत दूर से कुछ अजीब सी आवाजें उसकी समाज से टकराने लगी। ये आवाजें कुछ इस कस्म की थी जैसे लोहे के पहियों वाली किसी भारी चीज को खींचा जा रहा हो। वो आवाज के सिमत मुतवज्जो हो गया, मगर कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। ये आवाजें कदरे जुनूब की तरफ वाक़ पहाड़ियों के अकब से आती महसूस हो रही थी। आवाजें कभी बुलंद होती और कभी बिल्कुल मध्यम। उसकी खतर पसंद फितरत उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही थी। वो सोच रहा था कि काश आबिद खान ने उसे इस वीराने में ना बुलाया होता तो वो यूं परेशान और हलकान ना होता। लेकिन शायद मामला बहुत अहम था और आबिद खान किसी किस्म का रिस्क नहीं लेना चाहता था। मजबूरन जमशेद खान को उसकी बात मानना पड़ गई। उसे वो आवाज़ें फिर सुनाई देने लगी। जमशेद खान ने मुड़कर एक नज़र अपनी जीप पर डाली और आगे बढ़ने का हतमी फैसला कर लिया। उस रास्ते पर बजरी नुमा लातादाद छोटे बड़े पत्थर बिखरे थे, जो तेज धूप में शीशे के टुकड़ों की मानंद चमक रहे थे। वो पगडंडी नुमा रास्ता तकरीबन 300 गज तक नशेब की तरफ चला गया था। उसने चलते चलते घड़ी देखी और एक तवील सांस लेकर रह गया। आबिद खान से मुलाकात का जो वक्त तय हुआ था, उसमें आधे घंटे की ताखिर हो गई थी। वो मुकर्रर वक्त से पहले ही वहां पहुंच गया होता, मगर जब वो रास्ते में था तो एक ऑयल टैंकर तेजी से उसे ओवरटेक करते हुए आगे निकल गया था। ऑयल टैंकर का ड्राइवर शायद कुछ ज्यादा ही जल्दी में था और फिर यही जल्दी उसे ले डूबी। वो टैंकर पहाड़ियों में तकरीबन आधा किलोमीटर ही आगे गया होगा कि फिजा जोरदार धमाके की आवाज से गूंज उठी। वो तेज रफ्तार ऑयल टैंकर मुखालिफ सिम से आने वाले एक माल बरदार ट्रक से टकरा गया था। जमशेद खान जिस वक्त वहां पहुंचा, उस वक्त तक दोनों सिम से आने वाली चंद एक गाड़ियां वहां रुक चुकी थी, क्योंकि ऑयल टैंकर को आग लगने की वजह से सड़क तकरीबन ब्लॉक हो गई थी। इस तसादुम के नतीजे में टैंकर का ड्राइवर जबकि माल बरदार ट्रक का क्लीनर अपनी जान गंवा बैठे थे। ताहम माल बरदार ट्रक का ड्राइवर सिर्फ जख्मी हुआ था। वहां रुकने वाले लोग जख्मियों की मदद करने से ज्यादा हादसे से लुत्फानंदोज होते दिखाई दे रहे थे। एक पुलिस अफसर होने के नाते जमशेद खान को वहां रुकना चाहिए था, मगर वो जिस काम से निकला था उसकी अहमियत ज्यादा थी। वैसे भी वो इस दूर दराज सड़क पर जख्मियों के लिए कुछ नहीं कर सकता था, तो उसने आकर निकल जाना ही मुनासिब समझा। उस हादसे की वजह से उसे कुछ ताखीर हो गई थी और अब वो परेशान हो रहा था। कोई मंसूबा खा कितनी जहानत से तैयार किया जाए, एक एक पल और एक एक बात का ख्याल रखा जाए और उसकी कामयाबी का भी 100% यकीन हो, लेकिन फिर भी बाज़ औक़ात इस किस्म का कोई इत्तेफाक़ी हादसा सारे किए कराए पर पानी फिर देता है, जैसे आज उसके मंसूबे पर पानी फिर चुका था। धप धप की आवाज़ एक मरतबा फिर सुनाई दी तो वो चौंकिन्ना होकर रुक गया। रिवॉल्वर पर उसकी गिरफ्त मजबूत हो गई। किसी भी मुमकिन खतरे से निमटने के लिए वो बिल्कुल तैयार था। जरा आगे एक मोड़ था। मोड़ घूमकर जैसे ही वो दूसरी तरफ निकला, सामने ही सूखे दरख्तों का एक झुंड देखकर रुक गया। दरख्तों के दरमियान में उसे वो झोपड़ा नुमा कच्चे मकान भी नजर आ गए, जो एक छोटे से मैदान में दायरे की शक्ल में बनाए गए थे। मैदान के वस्त में खुश तालाब भी दिखाई दे रहा था। जमशेद खान को समझने में देर न लगी कि किसी जमाने में वहां अखवानियों का कोई कबीला आबाद रहा होगा और तालाब का पानी खुश्क हो जाने के बाद वो कहीं और निकल गया होगा।
عابد خان، تم کہاں ہو؟ سامنے کیوں نہیں آتے؟ اس نے پکارا مگر اسے کوئی جواب نہ ملا۔ اس کے اندازے کے مطابق سورج تیزی سے مغرب کی جانب بھاگ رہا تھا اور شاید 3.25 گھنٹوں کے بعد وہ کسی فلک پوش پہاڑ کے عقب میں غروب ہونے والا تھا۔ یہ بات بہت تشویشناک تھی کیونکہ اسے واپس بھی جانا تھا۔ اب وہ جائیداد کو اپنے ساتھ نہ لا کر پچھتا رہا تھا۔ 1 اور 11 والی کہاوت اسے شدت سے یاد آنے لگی تھی۔ سوکھے ہوئے درختوں کے جھنڈ میں ایک الگ تھلگ مکان بھی نظر آ رہا تھا جو نسبتاً دوسرے مکانوں سے بڑا تھا۔ اس کی چھت و شمالی دیوار منہدم ہو چکی تھی اور مٹی کی کچی اینٹیں ادھر ادھر بکھری ہوئی تھیں۔ جمشید خان آگے بڑھنے میں جھجک محسوس کر رہا تھا، حالانکہ اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ عابد، اس نے بلند آواز میں ایک بار پھر پکارا، مگر کوئی رد عمل ظاہر نہ ہوا۔ عابد! ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے جھنجھلا کر پوری قوت سے اسے پکارا۔ اس کی آواز لمحہ بھر کے لیے پہاڑیوں میں گونجنے کے بعد خاموش ہو گئی۔ ایک بار پھر وہی جان لیوا سکوت جمشید خان کے رگو پے میں سرایت کرنے لگا۔ تھک ہار کر وہ وہی مکان کے سائے میں بیٹھ گیا۔ جمشید خان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ عابد نے اسے یہاں کس مقصد کے لیے بلایا تھا۔ ٹیلی فون پر اس نے بہت مختصر اور عجلت میں بات کی تھی۔ عابد خان کا تعلق ایک معزز اور امیر کبیر فیملی سے تھا، مگر کلثوم سے شادی کرنے کے بعد اس کے والدین اس سے قطع تعلق کر چکے تھے، کیونکہ کلثوم کا تعلق ایک غریب خاندان سے تھا اور عابد کے والدین اسے سخت ناپسند کرتے تھے۔ لیکن محبت ذات پات اور اونچ نیچ کب خاطر میں لاتی ہے، سو عابد اور کلثوم بھی سب کو خیر بات کہہ کر ایک ہو گئے تھے۔ دونوں کے والدین ان کی صورتیں دیکھنے کے روادار نہیں تھے، مگر ان دونوں نے زندگی بھر ساتھ نبھانے کا عہد کر لیا تھا۔ شادی کے بعد کچھ عرصہ وہ دونوں جمشید خان کے گھر میں مقیم رہے تھے، لیکن پھر انہوں نے اپنا مکان خرید لیا تھا۔ عابد ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان تھا۔ وہ اگر چاہتا تو کسی بھی سرکاری محکمے میں افسری حاصل کر سکتا تھا، مگر جمشید خان کو دیکھ کر اس نے بھی محکمہ پولیس جوائن کر لیا تھا۔ اسے اعلیٰ افسر بننے کے بجائے ملک و قوم کی خدمت کرنے کا بہت زیادہ شوق تھا۔ جمشید خان نے خوش ہو کر اس کے اس فیصلے کو نہ صرف سراہا بلکہ اسے اپنے ساتھ بھی رکھ لیا تھا، اور اب عابد خان انسپکٹر بن چکا تھا۔ گزشتہ چند روز سے وہ دونوں اسلحے کے سوداگروں کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے تھے۔ اس زمانے میں روسی افواج افغانستان میں داخل ہو چکی تھی اور وہاں روسی اسلحہ خصوصاً کلاشنکوف عام ہو چکی تھی۔ گزشتہ کچھ عرصے سے یہ روسی اسلحہ اسمگل ہو کر افغانستان سے پاکستان پہنچنے لگا تھا۔ افغانی اسمگلر یہ اسلحہ صوبہ سرحد تک پہنچاتے تھے اور پھر صوبہ سرحد سے یہ چوری چھپے دیگر صوبوں میں بھی پھیلایا جا رہا تھا۔ پشاور میں اس روسی اسلحے کا سب سے بڑا اسمگلر ابراہیم بنگش تھا، جو نہ صرف اسلحے کا سب سے بڑا بیوپاری تھا بلکہ منشیات کے دھندے میں بھی پوری طرح ملوث تھا۔ جمشید نے جب ابراہیم بنگش کے خلاف دائرہ تنگ کرنا شروع کیا تو عابد خان زندگی کی پرواہ کیے بغیر اس جنگ میں اس کے ساتھ شریک ہو گیا۔ 15-20 منٹ آرام کرنے کے بعد جمشید اپنی جگہ سے اٹھا اور نپے تلے قدم اٹھاتا ہوا کھنڈر نما مکان کے قریب پہنچا۔ بجری نما پتھر اس کے قدموں تلے چرچرا رہے تھے۔ ہوا کا رخ بدل چکا تھا مگر گرمی کی شدت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی تھی۔ مکانوں کے درمیان واقع تالاب کے قریب ایک چھوٹا سا بگولا نمودار ہوا اور ریت کو اپنے ساتھ اڑاتا ہوا دوسری طرف نکل گیا۔ جمشید کچھ اور آگے بڑھا۔ پہلا جھوپڑا نما مکان بالکل خالی تھا۔ دوسرے جھوپڑے کے سامنے ایک کتے کی ہڈیوں کا ڈھانچہ پڑا تھا، جس کی کھوپڑی بالکل سیدھی حالت میں پڑی ہوئی تھی اور آنکھوں کے گڑھے بہت خوفناک نظر آ رہے تھے۔ بکھری ہوئی ہڈیوں پر گھاس پھوس اور مکڑی کے جالے لپٹے ہوئے تھے۔ تیسرے جھوپڑے کے سامنے گھریلو استعمال کی کچھ ٹوٹی پھوٹی اشیاء بکھری پڑی تھی۔ دفتن اس کی نگاہیں زمین پر جم کے رہ گئیں۔ اسے کار کے پہیوں کے نشانات نظر آ رہے تھے جو درختوں کے جھنڈ میں واقع بڑے مکان کے عقبی جانب رہنمائی کر رہے تھے۔ نشانات دیکھ کر وہ رک گیا۔ ڈھلتی دھوپ اس کی گردن پر سوئیاں چبو رہی تھی۔ پسینے کی فراوانی کی وجہ سے اس کے چشمے کے شیشے دھندلا چکے تھے، سو اس نے چشمہ اتار کر جیب میں رکھ لیا۔ وہ نشانات کے ساتھ ساتھ محتاط انداز میں آگے بڑھنے لگا۔ اس کی یہی احتیاط پسندی اب تک اس کی زندگی کی ضامن بنی ہوئی تھی، ورنہ جس خطرناک شعبے سے وہ تعلق رکھتا تھا وہاں ذرا سی بھی غفلت بعض اوقات موت کے منہ میں دھکیل دیتی ہے۔ مکان کے عقبی جانے پہنچتے اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ مضبوط بدن کا مالک عابد خان زمین پر چت پڑا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں اونٹ کے بالوں سے بٹی ہوئی رسیوں سے ایک گرے ہوئے درخت کے خشک تنے کے ساتھ بندھے تھے۔ اس کے جسم پر لباس کے نام پہ کوئی چیتھڑ تک نہ تھا۔ وہ بالکل ساکت حالت میں پڑا تھا۔ اسے دیکھتے جمشید خان کو یقین ہو گیا کہ زندگی کی ڈور اس کے ہاتھوں سے چھوٹ چکی ہے۔ چنانچہ اس نے اندھا دھند اس کے قریب پہنچنے کا رسک لینے کے بجائے وہیں کھڑے رہنا مناسب سمجھا۔ عابد خان کی لاش کے ارد گرد ریت پر قدموں کے نشانات دکھائی دے رہے تھے۔ وہ لاش کے قریب جانے سے ڈر رہا تھا۔ غالباً اس کے ذہن میں یہ خیال بیٹھ چکا تھا کہ لاش کے ارد گرد زمین کے اندر کوئی دھماکہ خیز مواد رکھ دیا گیا ہوگا، جو اس کے وہاں قدم رکھتے ایک دھماکے سے پھٹے گا اور اس کا وجود بکھر کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اس نے کھڑے کھڑے عابد خان کی کار کی طرف دیکھا
جو وہاں سے چند قدموں کے فاصلے پر موجود تھی۔ یہ اگرچہ بہت پرانی کار تھی، مگر عابد خان نے اس کا انجن بہترین حالت میں رکھا ہوا تھا اور کار کی دیکھ بھال پر اکثر اوقات رقم خرچ کرتا رہتا تھا۔ جمشید محتاط انداز میں چلتا ہوا کار کے قریب پہنچا۔ ڈرائیونگ سائیڈ والی کھڑکی کا شیشہ گرا ہوا تھا۔ اس نے جیسے ہی کھڑکی پر ہاتھ رکھا، اس کو جھٹکا سا لگا۔ اس نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ کھڑکی کا فریم انگارے کی طرح تپ رہا تھا۔ اس کی ہتھیلی جل گئی۔ عابد خان کی واسکٹ ڈرائیونگ سیٹ پر پڑی ہوئی تھی، مگر جمشید نے اسے ہاتھ لگانے کا رسک نہ لیا۔ مجرموں سے کچھ بھی بعید نہ تھا۔ وہ ایک عرصے سے اس کے خون کے پیاسے تھے، اس لیے وہ قدم قدم پر احتیاط کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ اسے ٹریننگ کے دوران یہی تربیت دی گئی تھی کہ مجرموں پر کبھی بھی اعتبار نہ کرنا، ورنہ بے موت مارے جاؤ گے۔ کار سے توجہ ہٹا کر اس نے ایک بار پھر زمین پر پڑی ہوئی عابد خان کی لاش کی طرف دیکھا۔ پھر وہ ایک دم چونک گیا۔ وہ بہت دھیمی آواز میں کرا رہا تھا۔ اس کے جسم میں معمولی سی جنبش بھی پیدا ہوئی تھی۔ وہ تمام احتیاط بالائے طاق رکھتے ہوئے تیزی سے عابد خان کے قریب پہنچا اور بغور اس کا جائزہ لینے لگا۔ وہ مرا نہیں تھا۔ اس میں زندگی کی حرارت ابھی باقی تھی، تاہم اس کی حالت دیکھ کر وہ تڑپ اٹھا۔ مجرموں نے اس کے ساتھ بڑی بربریت کا مظاہرہ کیا تھا۔ اس کے پیٹ میں گہرا گھاؤ موجود تھا، جہاں مکھیاں بھن بھنا رہی تھیں۔ آنکھوں کے پپوٹے کٹے ہوئے تھے اور اس کے دیدے یوں ساکت تھے جیسے وہ آسمان کو گھور رہا ہو۔ پورا چہرہ خون میں لتھڑا ہوا تھا، منہ کھلا ہوا تھا۔ ہونٹوں کے درمیانی خلا سے اس کے خون آلود دانت جھانک رہے تھے۔ وہ اس کا اپنا ہی خون تھا جو چہرے سے بہتا ہوا دانتوں تک پہنچ گیا تھا۔ عابد کے جسم میں معمولی سی حرکت پیدا ہوئی۔ جمشید اس کے سینے پر جھک گیا۔ دل کی دھڑکن صاف سنائی دے رہی تھی۔ عابد، عابد، ہاں۔ عابد کے لبوں سے بہت دھیمی آواز برآمد ہوئی۔ جمشید کو یہ آواز کسی گہرے کنویں سے آتی محسوس ہوئی۔ میں آ گیا ہوں عابد، میں جمشید۔ یہ سب کیسے ہوا؟ کس نے کیا؟ پلیز۔ آپ بہت دیر سے آئے سر۔ مجبوری تھی عابد، ورنہ میں وقت سے پہلے ہی پہنچ گیا ہوتا۔ دراصل راستے میں ایک حادثہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے میں لیٹ ہو گیا۔ مجھے مار ڈالو، بہت تکلیف ہو رہی ہے مجھے، عابد نے کراہتی اور لرزتی آواز میں کہا۔ جمشید تڑپ کر رہ گیا۔ عابد اس کا ماتحت ہی نہیں بلکہ بھائیوں جیسا دوست تھا۔ اس کی بے بسی دیکھ کر جمشید خان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر یہاں ان ویران پہاڑوں میں وہ اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ حوصلہ رکھو دوست، تم ٹھیک ہو جاؤ گے، میں تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا، وہ اسے جھوٹی تسلی دیتے ہوئے بولا۔ عابد کی آواز بہت مدھم تھی، اس لیے جمشید اس کے چہرے پر کچھ مزید جھک گیا۔ وہ اس کے لبوں سے نکلنے والی آواز سننے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ ارد گرد کے ماحول سے بھی بے خبر نہیں تھا۔ سرسراتی ہوا اور آسمان پر منڈلاتے ہوئے گرد ماحول میں عجیب سی سنسنی پیدا کر رہے تھے۔ تم کل رات سے یہاں ہو عابد، میں تو صرف آدھا گھنٹہ لیٹ ہوا ہوں۔ بتاؤ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے تمہارا یہ حال کر دیا؟ میں رات کو نہیں، صبح سویرے یہاں پہنچا تھا، سارا دن اس ویرانے میں بیٹھا رہا۔ تمہارے ساتھ درندگی کا مظاہرہ کس نے کیا؟ اس کی سانسیں اٹکنے لگی۔ جمشید دوڑتا وہ اس کی کار تک پہنچا اور پانی کی بوتل نکال لایا۔ بوتل کھول کر اس نے پانی کے چند گھونٹ اس کے حلق میں ٹپکا دیے۔ عابد کے دونوں رخسار نوچے ہوئے تھے۔ پیٹ اور پہلوؤں سے بھی گوشت کو کسی تیز دھار آلے سے کاٹا گیا تھا۔ پیروں کے دونوں انگوٹھے اور چند انگلیاں بھی جڑ سے کٹی ہوئی تھیں۔ اس کی پشت کے نیچے زمین پر خون جما ہوا تھا۔ یقیناً پشت پر بھی کوئی گہرا زخم موجود تھا۔ رنگش، میں تیرے ساتھ وہ سلوک کروں گا جو آج تک کسی نے کسی کے ساتھ نہیں کیا ہوگا۔ تیرا قتل مجھ پر واجب ہو چکا ہے۔ جمشید نے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھیجتے ہوئے خود کلامی کے انداز میں کہا، ہاں ہاں۔ عابد خان کی تکلیف کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ وہ کرانے لگا۔ جمشید ایک بار پھر اس پر جھکا۔ جو کچھ بھی ہوا اس کا ذمہ دار میں ہوں، مگر تم تو یہاں لہے کے اسمگلروں کی نگرانی کرنے کے لیے آئے تھے تاکہ ان کے ذریعے ان کے سرغنہ بنگش کے خفیہ ٹھکانے تک پہنچ سکو۔ لیکن یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ تم ان کے ہاتھ کیسے لگ گئے؟ میں نے انہیں دیکھ لیا تھا، ان کا ٹرک اسلحے سے بھرا ہوا تھا، مگر بدقسمتی سے میں بھی ان کی نگاہوں سے پوشیدہ نہ رہ سکا۔ ٹرک تو چلا گیا، مگر ٹرک سے اترنے والے 3 آدمی میرے تعاقب میں یہاں آ گئے۔ وہ بمشکل یہاں تک ہی بتا پایا تھا کہ ایک بار پھر اس کی سانسیں اٹکنے لگی۔ جمشید نے دوبارہ بوتل کھول کر اس کے حلق میں پانی ٹپکانا شروع کر دیا۔ پانی پینے سے اس کی طبیعت معمولی سے سنبھل گئی۔ تب جمشید کو وہ آگے کی رودات سنانے لگا۔ دھوکے سے میں ان کے ہاتھ آ گیا۔ وہ مجھ سے میرے دوسرے ساتھیوں کے متعلق پوچھ رہے تھے۔ ان کے خیال میں ہم نے تمام راستوں کی ناکہ بندی کر رکھی تھی،
میں نے انہیں کچھ نہیں بتایا، مگر یہ ضرور کہا کہ تم لوگ جمشید خان کے ہاتھوں سے بچ نہیں پاؤ گے، وہ قیامت تک تم لوگوں کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ تم پر یہ تشدد کب کیا گیا تھا اور کیا تم ان لوگوں کو پہچانتے ہو؟ صبح، مگر میں ان لوگوں کو پہچان نہیں سکا، پر مجھے یقین ہے کہ وہ لوگ بگش کے ہی آدمی تھے۔ مجھے فون پر پیغام تم نے ہی دیا تھا نا؟ جمشید نے الجھن زدہ انداز میں پوچھا، کیونکہ اسے پیغام دوپہر سے کچھ دیر قبل ملا تھا اور عابد تو صبح سے اس حالت میں تھا۔ نہیں، اس نے کرا کر جواب دیا۔ عابد کا جواب اس کے لیے غیر متوقع نہیں تھا۔ اسے پہلے سے یقین تھا کہ پیغام دینے والا کوئی اور تھا، اور اس نے عابد کے لہجے کی بڑی بہترین نقالی کی تھی۔ مطلب اسے کسی خاص مقصد کے لیے دھوکے سے یہاں بلایا گیا تھا، اور بلانے والے یقیناً بنگش یا اس کے ساتھی ہو سکتے تھے۔ اب لازمی طور پر وہ اس کی طاق میں ہوں گے۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ اپنی حماقت پر جھنجھنا اٹھا، مگر پھر جلدی سنبھل گیا، کیونکہ جھنجھلاہٹ ایسی تشویشناک صورتحال میں خطرناک ثابت ہو سکتی تھی۔ وہ ایک زیرک پولیس والا تھا، مگر اکیلا تھا، اور سونے پر سہاگا یہ کہ اسلحے کے نام پر اس کے پاس صرف ایک ہی ریوالور تھا۔ خطرے کا احساس ہوتے وہ مزید چونکنا ہو گیا۔ ٹرک کس طرف گیا تھا؟ وہ ٹرک شمالی پہاڑوں میں روپوش ہو گیا تھا۔ میں اس کا تعاقب ضرور کرتا، لیکن ایک بار پھر اس نے نڈھال ہو کر خاموشی اختیار کر لی۔ جمشید نے اسے تیسری بار پانی پلایا۔ مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، پلیز مجھے زندگی سے نجات دلا دو۔ نہیں، میں تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا، انشاءاللہ تم بہت جلد ٹھیک۔ نہیں، پلیز نہیں، مجھے ہلانا مت، بہت درد ہوتا ہے مجھے۔ اسے انتہائی بے بسی اور بے چارگی کے عالم میں دیکھ کر جمشید کی آنکھوں میں آنسو تیر گئے، مگر یہ موقع آنسو بہانے کا نہیں تھا۔ دفتن سڑک کی جانب سے کسی ٹرک کی آواز سنائی دی اور جمشید چونک کر سیدھا ہو گیا۔ ٹرک کی تلاش میں اس نے سڑک کی جانب نگاہیں دوڑائیں، مگر سڑک وہاں سے بہت دور تھی، اسے کچھ بھی نظر نہ آیا۔ آپ واپس چلے جائیں سر، آپ بنگش کو کبھی مت چھوڑنا۔ میں وعدہ کرتا ہوں دوست، میں ایک روز اسے اپنے ہاتھوں سے موت کے گڑھے میں اتاروں گا، مگر مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ اس اسلحے والے ٹرک کو راستے والی پولیس چوکی پہ روکا کیوں نہیں گیا؟ وہ وہاں سے کس طرح نکل آیا؟ غدار، کالی بھیڑیں، میں تمہیں بے بسی کی موت نہیں مرنے دوں گا، ہر قیمت پر تمہیں۔ پلیز سر، مجھے ہلانا مت، بس یوں ہی رہنے دو، میں بس چند لمحوں کا مہمان ہوں۔ کلثوم کو میرا سلام کہنا، مگر اسے یہ مت بتانا کہ میرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں تمہیں، بس وقت آ گیا ہے۔ یک عابد کی آواز ڈوب گئی اور گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ اب وہ تکلیف اور درد سے آزاد ہو چکا تھا۔ ایس پی جمشید خان اور انسپکٹر عابد خان کا ساتھ زیادہ پرانا نہیں تھا۔ تقریباً 3 ماہ قبل ہی انہوں نے ابراہیم بنگش کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا تھا، مگر بنگش کے ہاتھ بہت لمبے تھے۔ نہ صرف شہر کے کچھ معززین اس کے پشت پر تھے، بلکہ محکمہ پولیس کے چند غدار آفیسرز بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے تھے، جنہوں نے عدالتی کارروائی کے دوران بھرپور طریقے سے بنگش کا ساتھ دیا تھا۔ بنگش دوسری پیشی پر باعزت بری ہو کر باہر آ گیا تھا۔ اس دوران جمشید خان موسیٰ خان اور جائیداد والے معاملے میں الجھ کے رہ گیا تھا، مگر عابد خان بدستور بنگش اور اس کے ساتھیوں کے پیچھے پڑا رہا۔ 2 دن قبل ہی جمشید خان کو یہ اطلاع ملی تھی کہ بنگش کا اسلحے سے بھرا ایک ٹرک پشاور کی طرف آ رہا ہے۔ یہ خفیہ اطلاع ملتے جمشید نے انسپکٹر عابد کو بلا کر پلاننگ شروع کر دی۔ محکمے کے دیگر اہلکاروں کو انہوں نے اس معاملے کی بھنک بھی نہیں پڑنے دی تھی۔ اس کی وجہ غالباً محکمہ پولیس کی وہ کالی بھیڑیں تھیں جو کھاتی سرکار کا تھی مگر گاتی بنگش کا تھی۔ ان کا پلان یہ تھا کہ اسلحے والے ٹرک کی نگرانی کر کے بنگش کے خفیہ ٹھکانے کا سراغ لگایا جائے اور بعد میں اس خفیہ اڈے پر باقاعدہ ریڈ کر دیا جائے اور بنگش سمیت اس کے تمام ساتھیوں کو پولیس مقابلے کے نام پر جہنم رسید کر دیا جائے۔ ٹرک کی نگرانی کی ذمہ داری عابد نے اپنے ذمہ لی تھی، اور اس طرح اس کا جو انجام ہوا وہ جمشید خان کے سامنے تھا۔ موت کے ان تاجروں کی رسائی شاید اسمبلیوں تک تھی، ورنہ وہ اس قدر درندگی کا مظاہرہ کرنے سے قبل کئی بار سوچتے۔ وہ چند لمحے عابد کی لاش کے قریب بیٹھا رہا، مگر پھر اٹھ کر عابد کی کار کے نزدیک پہنچا۔ وہاں سے اس نے واسکٹ اور کار کے کاغذات باہر نکالے اور کھڑکیاں لاک کرنے کے بعد بلندی کی طرف روانہ ہو گیا، جہاں ایک ٹیلے کے عقب میں اس کی جیپ موجود تھی۔ عابد کی لاش کو اس نے وہیں چھوڑ دیا۔ سورج اگرچہ مغرب کی جانب جھک رہا تھا، لیکن دھوپ کی تمازت میں ابھی تک شدت موجود تھی۔ چٹانیں تپ رہی تھیں، ہوا ساکت تھی، جس کی وجہ سے ماحول میں گھٹن کا احساس رچ گیا تھا۔ وہ سرعت کے ساتھ چلتا ہوا اوپر پہنچا۔ گرمی اور چڑھائی کی وجہ سے اس کا سانس پھول گیا تھا۔ چند قدم مزید آگے کی طرف چلنے کے بعد وہ ایک دم ٹھٹک کر رک گیا۔
टीले के अकब में खड़ी हुई उसे अपनी जीप की छत नजर आ रही थी, लेकिन चौंकने की वजह कुछ और थी। उसकी जीप के अन पीछे एक गाड़ी मौजूद थी। उसे याद आ गया कि जब वो नशेब में था तो उसने किसी गाड़ी की आवाज सुनी थी। वो अपनी जगह पर बेहस हरकत खड़ा आवाजें सुनने की कोशिश करने लगा। जरा देर बाद ही उसके समातों से एक मर्दाना आवाज टकराई, फिर दूसरी मर्दाना आवाज, और उसके फौरन ही बाद एक निस्वानी आवाज सुनाई दी। उसने अंदाजा लगाया कि उनकी तादाद 3 है, एक औरत और 2 मर्द। वो आम से गुफ्तगू कर रहे थे, इसलिए उसे किसी गैर मामूली बात का एहसास न हुआ। मुमकिन है ये लोग मेरी जीप देखकर इस तरफ आ निकले हों। शायद उन्होंने सोचा होगा कि मुझे किसी मदद की जरूरत होगी। ये कोई गैर मामूली बात नहीं थी, मगर वो एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहता था। चनाचे चट्टानों की आड़ लेता, दबे कदमों चलता वो उनके अकब में पहुंच गया। वो 2 मर्द और एक जवान लड़की थे। बज़ाहिर तीनों गैर मुसल्लह नजर आ रहे थे। तीनों बातें करने के साथ साथ उसकी जीप की तलाशी लेने में मसरूफ थे, और बेजरर से लोग लगते थे। वो उसकी मौजूदगी से बेखबर अपने काम में मसरूफ थे। उन्होंने पेट्रोल का फाजिल, जेरी कैन, पानी की बोतल और दीगर छोटा मोटा सामान उठाकर अपनी वैन में मुंतकिल कर दिया था। वो आपस में बातें भी करते जा रहे थे। दोनों मर्द सिगरेट पी रहे थे, मगर फासला ज्यादा होने की वजह से बू उस तक नहीं पहुंच रही थी। दोनों मर्दों में एक भारी भरकम, जबकि दूसरा बहुत स्मार्ट और हीरो टाइप लगता था। भारी भरकम मर्द जीप के डैशबोर्ड वाले खाने से जैसे ही जीप के कागजात निकाल कर पलटा, अचानक उसकी नजर जमशेद खान पर पड़ी। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात फैलते चले गए। ए, देखो कौन है। उसने अपने साथियों को पुकारा। वो दोनों भी पलटकर जमशेद खान की तरफ देखने लगे। तीनों के चेहरों पर शर्मिंदगी थी, और शायद इस बात का अफसोस भी कि अब लूट का माल उनसे वापस ले लिया जाएगा। लंबे कद वाला जो हीरो टाइप लगता था, शक्ल से काफी खतरनाक नजर आ रहा था। वो दोनों हाथों के अंगूठे पतलून की बेल्ट में फंसाए खड़ा था। तीनों के लिबास और जूते रेत और गर्द में अटे हुए थे। लड़की भरे भरे जिस्म की मालिक होने के बावजूद कदरे ऊंचे कद की थी। उसके लंबे स्या बाल पुश्त पर फैले थे। वो मैली कुचाली होने के बावजूद हसीन नजर आ रही थी। एक लम्हे जमशेद खान की तरफ देखने के बाद वो मुस्कुरा दी। मोटे आदमी के चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभर आए थे। जीप से निकाले गए कागजात अभी तक उसके हाथों में थे। क्या ये जीप तुम्हारी है? लड़की ने पूछा। तो और क्या, तुम लोगों ने ऐसी लावारिस समझ लिया था इसे? लो जी, अब तो खेल ही खत्म हो गया। जीप का मालिक आ गया है और काफी गुस्से में दिखाई देता है, वो अपने साथियों से बोली। फिर वो जमशेद खान की तरफ मुतवज्जो हुई। ए मिस्टर, तुम्हारी जीप इस वीराने में लावारिस खड़ी थी। हम समझे शायद तुम किसी खराबी की वजह से इसको यहाँ छोड़ के जा चुके हो। मैडम, मैं जरा नीचे तक गया था और तुम लोगों ने जीप को माले गनीमत समझ के लूटना शुरू कर दिया। वेरी सैड। आई एम सॉरी मिस्टर, लड़की ने नादिम होकर कहा, और जमशेद के लबों पर मुस्कुराहट रेंग गई। फिर उसने लंबे कद वाले आदमी की तरफ देखा। वो बहुत बरहम नजर आ रहा था। क्यों बकवास करियो मारिया? और तुम कौन हो मिस्टर? और यहाँ इस वीराने में क्या करते फिर रहे हो? यही सवाल मैं तुम लोगों से भी पूछ सकता हूँ। बहरहाल मैं एक इंसान हूँ, बिल्कुल तुम्हारी तरह का। हम समझे कि शायद ये जीप लावारिस है, बस यही सोचकर हम ये कदम उठा बैठे। ओके, अब तो वारिस पहुंच गया ना, इसलिए तमाम सामान वापस जीप में रख दो। ठीक है, अभी रख देते हैं, लेकिन गुस्सा तो मत करो। आमिर, ये तो बहुत कड़क आदमी मालूम होता है, लड़की लंबे कद वाले से बोली। आमिर ने कोई जवाब न दिया, तहम इस दौरान उसके मोटे साथी ने जीप से निकाला गया सामान निहायत बेदर्दी से दोबारा जीप के अंदर फेंकना शुरू कर दिया। आमिर नामी वो शख्स बदस्तूर जमशेद खान को कीनातोज नजरों से घूर रहा था। वहां नीचे क्या है? उसने जमशेद से पूछा। टूटे फूटे चंद झोपड़ा नुमा मकान है। क्या आमिर तुम्हारा पूरा नाम है? आमिर कमाल। मगर क्यों? बस ऐसे ही। क्या कुछ करने का इरादा है? मतलब हीरो वगैरह बनने का कोई प्रोग्राम है तो ये नाचीज हाजिर है। आमिर ने एक नज़र उसके बेल्ट में अटसे हुए रिवॉल्वर पर डाली और फिर कदरे खफीफ अंदाज में कहा, नहीं, तुम गलत सोच रहे हो। मेरा ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है। गुड। जमशेद ने अंदाजा लगाया कि वो अमीर खानदानों के बिगड़े हुए रईसजादे हैं। हो सकता है उन्होंने बड़ी बड़ी डिग्रियां भी हासिल कर रखी हों, और शायद नशे के भी आदी हों। मारिया नामी लड़की जमशेद खान को इतनी मासूम नहीं लग रही थी। उसको ये अंदाजा कायम करते हुए देर न लगी कि आमिर कमाल ही उनका लीडर है। उसके मोटे साथी ने सिगरेट जमीन पर फेंका और उसे पांव से मसलने के बाद नाक खुजाने लगा। मारिया मुस्कुराती निगाहों से जमशेद खान को देख रही थी। उसने स्या जींस के ऊपर एक ढीली सी शर्ट पहन रखी थी। तुम लोग कौन हो और कहाँ जा रहे हो? जमशेद ने पूछा। हम लाहौर के रहने वाले हैं, यहाँ पेशावर में रिश्तेदारों के आए हुए थे मिलने के लिए। दरअसल घर से हम पिकनिक मनाने के लिए निकले थे, मगर मारिया की गलती की वजह से रास्ता भूलकर इस तरह मान निकले। मोटे ने कहना शुरू किया। तुम्हारा नाम? सईद अख्तर। तुमने अपना तारुफ तो कराया ही नहीं।
मारिया ने मुस्कुराते हुए कहा। जमशेद के पास अगर सरकारी जीप होती तो शायद उन्हें ये सवाल पूछने की जरूरत ना पड़ती, मगर आज वो जिस जीप में इस वीराने में आया था वो एक आम जीप थी जो उसने कुछ अर्सा कबल ही खरीदी थी। मैं मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ और यहाँ। अभी उसका जमना नामुकम्मल ही था कि अचानक आमिर कमाल ने उस पर छलांग लगा दी और फिर चश्मे जदन में उसकी बेल्ट से रिवॉल्वर खींचने के बाद वो उठ खड़ा हुआ। जमशेद को उससे इस फुर्ती की तवक्को नहीं थी, और दूसरी बात शायद ये थी कि वो उन्हें आम से लोग समझने की गलती कर चुका था। जमशेद ने तड़प कर उठने की कोशिश की तो आमिर रिवॉल्वर सीधा करके सर्द लहजे में गुर्राया। एसपी जमशेद खान, ज्यादा चालाक बनने की कोशिश की तो खोपड़ी उड़ा दूंगा। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि खामोशी से हमारे साथ चलो। शाबाश, खड़े हो जाओ। जमशेद ने उठने में सुस्ती का मुजाहरा किया तो सईद अख्तर ने आगे बढ़कर उसे पाँव की ठोकर रसीद की। उठो और खामोशी से उस नशेब की तरफ चलना शुरू कर दो जहां तुम्हारे एक साथी की लाश पड़ी है। चलो जल्दी करो, वरना सीने में गोली उतार देंगे। जमशेद उठ खड़ा हुआ मगर रिवॉल्वर की जद में होने की वजह से चुप रहा। चलो, कोई चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हारी बेगौरों का फन लाश इन पहाड़ों में गलती सड़ती रहेगी। जमशेद चुपचाप उनके आगे चल दिया। उसके अकब में आमिर कमाल था जिसने उसे रिवॉल्वर की जद पर ले रखा था। आमिर के पीछे मारिया और आखिर में सईद अख्तर रोड रोलर की तरह सुस्त रवि के साथ आगे बढ़ रहा था। वो आगे पीछे चलते हुए तंग सी पगडंडी से नशेब में उतरने लगे। खंडरात वहां से 300 फुट नीचे नशेब में थे। वहां तक जाने का यही एक रास्ता था। पगडंडी के बाएं तरफ उमूदी ढलानें थीं और दाएं जानिब चट्टान सी उठी हुई थी। जमशेद खान को यकीन था कि आबिद उसी रास्ते से कार लेकर नीचे नशेब में पहुंचा होगा। वो अफगानिस्तान से आने वाले असलहे से भरे एक ट्रक का सुराग लगाने के लिए इस तरफ आन निकला था, मगर बदकिस्मती से बंगश के आदमियों की निगाहों में आकर अपनी जान से हाथ धो बैठा। वो जमशेद को मरने से पहले यह बता गया था कि उसे तशद्दुद का निशाना बनाने वाले 3 लोग थे, मगर उसने किसी लड़की का जिक्र नहीं किया था। मुमकिन है लड़की उस वक्त उसके सामने ना आई हो, कहीं छुपी हुई हो। ताहम जमशेद को कामिल यकीन था कि आबिद खान के कातिल यही लोग हैं। अगर ये वो लोग नहीं थे तो फिर उन्हें ये बात किस तरह मालूम हो गई कि नीचे खंडरात में मेरे किसी साथी की लाश पड़ी है। वो सब खंडरात तक पहुंचे। चंद कदम आगे बढ़कर जमशेद रुक गया। उसका दिमाग तेजी से मौजूदा सूरत हाल पर गौर करा था। उसे किसी न किसी तरह इन लोगों पर काबू पाना था। एक तो ये लोग आबिद के मुबैना कातिल थे और दूसरा बंगश तक पहुंचने के लिए बेहतरीन मोहरे साबित हो सकते थे। आगे बढ़ो, जहां तुम्हारे बहादुर साथी की लाश पड़ी तुम्हारा इंतजार कर रही है, सईद ने उसे धक्का देते हुए कहा। वो कोई रद्द-अमल जाहिर किए बगैर फिर आगे बढ़ने लगा। मुनहदिम झोपड़ा नुमा मकानों के ऊपर से चक्कर काटते हुए वो मतलूबा मकाम तक पहुंच गए जहां आबिद की लाश पड़ी थी। उस वक्त तक सूरज गुरूब हो चुका था और शाम का धुंधला फैल गया था। जमशेद खान, अपने साथी का अंजाम देख लो। ये सब बंगश से पंगा लेने का नतीजा है। अब तुम भी बहुत जल्द इसके पास पहुंचने वाले हो। महकमा पुलिस लाख सर पटकता रहे, उसे कभी ये मालूम नहीं होगा कि 2 मायानाज पुलिस अफसर कहाँ गायब होगा। आमिर ने पुरगुरूर अंदाज में कहा। तो आबिद खान को तुम लोगों ने कत्ल किया? तो और क्या, कोई दूसरा शख्स जुर्रत कर सकता है? आमिर ने कंधे उचकाते हुए कहा। ये नेक काम हम लोगों के जरिए ही पाया तकमील तक पहुंचा है। तुम्हें बुरा लगा? सॉरी, मगर हमारा यही स्टाइल है। गोली मारने से कुछ खास मजा नहीं आता। मरने वाला फौरन मर जाता है, न चीखता है, न तड़पता है, न को फरियाद करता है। कातिल को भी जरा मजा नहीं आता। तो तुम लोग बंगश के आदमी हो? गुड, काफी ज़हीन लगते हो तुम, और बहादुर भी। तुम लोग बंगश के खुफिया ठिकाने तक पहुंचना चाहते थे ना? अब ऊपर जाकर उसका ठिकाना तलाश कर लेना। मुझे हैरत है कि तुम्हें यह इत्तला कैसे मिल गई कि बंगश का ट्रक माल लेकर आ रहा है। तुम्हारा ये साथी उस ट्रक का ताकुब करके बंगश के खुफिया ठिकाने तक पहुंचना चाहता था, मगर मुझे अफसोस है कि यह बेचारा अड्डे तक पहुंचने के बजाय ऊपर पहुंच गया। बंगश को यह सुनकर ज्यादा खुशी होगी कि उसके 2 सबसे बड़े दुश्मन अदमाबाद पहुंच चुके हैं। तुम जागती आंखों से ख्वाब देख रहे हो मिस्टर आमिर कमाल। जरा निगाहें उठाकर ऊपर देखो। मौत तुम लोगों के सरों पर पहुंच चुकी है। तुम लोग पुलिस के घेरे में आ चुके हो। उन तीनों ने बैक वक्त पलटकर ऊपर घाटी की तरफ देखा। जमशेद के लिए ये वक्त कम नहीं था। पलक झपकने की देर में उसने चीते की तरह अपनी जगह से जस्त लगाई और आमिर कमाल के हाथ से रिवॉल्वर उचकते हुए दूसरी तरफ निकल गया। लम्हे भर के लिए वो तीनों भौचक्का रह गए, मगर फिर सईद अख्तर ने सबसे पहले हरकत की। उसने फुर्ती से रिवॉल्वर निकालकर फायर झोंक दिया। गोली जमशेद के सर के ऊपर से होती हुई गुजर गई। जमशेद तड़प कर सीधा हुआ और फायर करते हुए किसी ताकतवर स्प्रिंग की मानंद उछलता हुआ एक टूटी फूटी दीवार की आड़ में चला गया। वो तीनों भी खंडर की एक दीवार के पीछे छलांग लगा चुके थे। जमशेद की चलाई हुई गोली से वो तीनों महफूज रहे थे। जमशेद वाला रिवॉल्वर छीनने के बाद आमिर ने अपना रिवॉल्वर निकाल लिया था।
تاہم ان کی ساتھی لڑکی ماریا خالی ہاتھ تھی، اس لیے وہ کھنڈروں کی آڑ لیتی ہوئی وہاں سے دور ہٹنے لگی۔ دوسرے لمحے ویران پہاڑ فائرنگ کی آواز سے گونج اٹھے۔ عامر اور اس کا ساتھی بے تحاشا گولیاں چلا رہے تھے، جبکہ جمشید خان محتاط انداز میں فائرنگ کر رہا تھا۔ وہ اپنی گولیاں ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ماریا تیزی سے کھنڈروں کی آڑ لیتی ہوئی اپنے ساتھیوں سے دور ہٹ رہی تھی تاکہ فائرنگ کی زد سے محفوظ رہ سکے۔ دوسری طرف جمشید خان بھی کھنڈروں کی آڑ لیتا ہوا اوپر گھاٹی کی طرف بڑھ رہا تھا۔